سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کا کیا نام تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کا نام عقاب تھا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے شرف ملاقات کرنے کا ارادہ فرمایا تو آپ علیہ السلام نے کتنے دنوں کا روزہ رکھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے شرف ملاقات کرنے کا ارادہ فرمایا تو آپ علیہ السلام نے 40 دنوں کا روزہ رکھا۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ سورۃ ہود میں آیا ہے۔ سوال: ہجرت حبشہ کے وقت حبشہ کے بادشاہ کا نام کیا تھا؟ جواب: ہجرت حبشہ کے وقت حبشہ کے بادشاہ کا نام سہمہ تھا۔ سوال: بیت لحم کس نبی کی جائے پیدائش ہے؟ جواب: بیت لحم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش ہے۔ سوال: وہ کون سی نہر ہے جو جنت سے دنیا میں جاری کی گئی ہے؟ جواب: نیل نہر ہے جو جنت سے دنیا میں جاری کی گئی ہے۔ سوال: کس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے معصوم پیدا کیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو معصوم پیدا کیا ہے۔ سوال: کس مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سرعام تبلیغ شروع کر دی؟ جواب: کوہ صفا کے مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سرعام تبلیغ شروع کر دی۔ سوال: کیا ملائکہ نظر آتے ہیں؟ جواب: عام حالت میں نظر نہیں آتے لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے منتخب بندوں پر نازل فرماتے ہیں۔ سوال: قرآن مجید میں جنت کے خازن کا کیا نام ہے؟ جواب: قرآن مجید میں جنت کے خازن کا نام رضوان ہے۔ سوال: اس اونٹنی کا کیا نام ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر مدینہ کیا تھا؟ جواب: اس اونٹنی کا نام کسوہ ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر مدینہ کیا تھا۔
सवाल, दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब, दमिश्क की जामा मस्जिद खलीफा वलीद ने तामीर करवाई। सवाल, जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? जवाब, जिन्नात 3 किस्म के होते हैं। सवाल, शैतान पहले क्या था? जवाब, शैतान पहले जिन था। सवाल, कुरान पाक की किन सूरतों में जहाद की तलकीन है? जवाब, कुरान पाक की मदनी सूरतों में जहाद की तलकीन है। सवाल, ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है या फ़र्ज़? जवाब, ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है। सवाल, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम विलादत इसहाक की बिशारत हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कितने अरसे में मिली? जवाब, 13 साल बाद। सवाल, वो कौन सा शख्स है जो फ़तह मक्के पर सबसे पहले मुसलमान हुआ था? जवाब, फ़तह मक्का पर सबसे पहले हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे। सवाल, जन्नत में लोग किस ज़बान में बात करेंगे? जवाब, जन्नत में लोग अरबी ज़बान में बात करेंगे। सवाल, सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब, सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। सवाल, मदीना के आखिरी सहाबी कौन थे? जवाब, मदीना के आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल, वो कौन से नबी है जिनकी शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। सवाल, किस नबी की ज़ियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे?
जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे। सवाल: मस्जिद अक्सा जाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस नबी को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा? जवाब: मस्जिद अक्सा जाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा। सवाल: कुरान मजीद की किस आयत में अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है? जवाब: कुरान मजीद की सूरतुल हिजर आयत नंबर 72 में अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र की कसम खाई है। सवाल: अल्लाह ताला ने आसमानी किताब ज़बूर को किस महीने में नाजिल फरमाया था? जवाब: अल्लाह ताला ने आसमानी किताब ज़बूर को 18 रमज़ानुल मुबारक को नाजिल फरमाया था। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी फूफी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उम्मे हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थी। सवाल: तूफ़ान नूह का आगाज़ किस मस्जिद के सैन से हुआ? जवाब: तूफ़ान नूह का आगाज़ मस्जिद कूफा के सैन से हुआ। सवाल: कुरान पाक की कौन सी सूरत में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया? जवाब: कुरान पाक की सूरत माइदा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया। सवाल: खाना काबा का दरवाज़ा कितने किलो सोने से बनता है? जवाब: खाना काबा का दरवाज़ा 300 किलो सोने से बनता है। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं। सवाल: मैयत के साथ तीन चीज़ें जाती हैं, इनमें से दो चीज़ें वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब: नेक अमाल वापस नहीं आते। सवाल: हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा को तलाक किस तरह हुई? जवाब:
سورہ تبت نازل ہوئی جس کے عتاب پر ابو لہب نے اپنے بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے کہا میری ملاقات تم دونوں سے حرام ہے اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق نہ دے دو۔ اس بنا پر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو طلاق ہوئی۔ سوال: یمن میں نبوت کا دعویٰ کس نے کیا؟ جواب: یمن میں نبوت کا دعویٰ اسود انصا نے کیا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے روئے زمین پر کس کی حکومت تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے روئے زمین پر جنات کی حکومت تھی۔ سوال: مسلمان زیادہ سے زیادہ کتنا عرصہ جہنم میں رہے گا؟ جواب: مسلمان زیادہ سے زیادہ 7,000 سال جہنم میں رہے گا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے ہوا میں نماز ادا کی؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں جنہوں نے ہوا میں نماز ادا کی۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کی والدہ کا اسم گرامی کیا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی والدہ کا اسم گرامی اوریہ تھا۔ سوال: سابق الاولون کن صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے؟ جواب: سابق الاولون ان صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے جو سب سے پہلے اسلام لائے۔ سوال: فرشتے کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ جواب: فرشتے لفظ کن سے پیدا ہوتے ہیں۔ سوال: جنت کا وہ کون سا مقام ہے جس سے جنت کی نہریں بہتی ہیں؟ جواب: جنت الفردوس وہ مقام ہے جہاں سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں۔ سوال: کس نے خانہ کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کیا؟ جواب: ابو طاہر کرامتی نے خانہ کعبہ کے اندر حاجیوں کو قتل کیا۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جسے کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے؟ جواب: غوطہ ہے جسے کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلی بار شراب نوشی پر سزا کا حکم کس نے جاری کیا؟
जवाब: शराब नोशी पर सबसे पहले सजा का हुक्म हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जारी किया। सवाल: अल्लाह ताला ने सबसे पहले अपने किस प्यारे नबी को दुनिया में भेजा था? जवाब: सबसे पहले अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आने के बाद कितने दिन तक भूखे रहे? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आने के बाद 40 दिन तक भूखे रहे। सवाल: साबुन किस नबी की इजाद है? जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम साबुन के मौजूद थे। सवाल: गारे सूर में आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश की दिन भर की खबरें रात को कौन पहुंचाता था? जवाब: गारे सूर में आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश की दिन भर की खबरें रात को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु पहुंचाते थे। सवाल: आलम बरज़ख में बरज़ख का क्या मतलब है? जवाब: बरज़ख का मतलब है वक्फ़ा। Meow.